आज़ेब किस्त नंबर 41। आज़ेब किस्त नंबर 41। ये चारों दोस्त भी कमाल के दोस्त थे, ना मुलाजिम ना खादिम, दोस्तों ही में शुमार किए जाते हैं। लेकिन ऐसे जानिसार के माँ जाए भी ऐसे ना होते होंगे। शाहजी के बारे में इन चारों को इस बात का इल्म था कि शाहजी किस तरह बददिल हो गए हैं। पहले जैसी तबीयत ही ना रही थी। इकराम ने न जाने इन पर क्या जादू कर दिया था, कहीं दिल ही नहीं लगता था। हालांकि जहाँ जाते ऐसी पजीराई होती और ऐसी पेशकशी की जाती कि कोई और होता तो वक्त गुजारी के लिए फ़ौरन तैयार हो जाता। लेकिन शाहजी कहीं न रुके थे। इस वक्त भी उदास और मलूल बैठे हुए थे, लाहौर में थे। दोस्तों से कहा, देखो भाई, ऊँ पहाड़ तले आ गया है। बड़े तीसमार खान समझते थे हम अपने आप को, सारी तीसमार खानी निकल गई। इकराम की वजह से कुछ ऐसे मफलूज हुए हैं कि अब दिल नहीं लगता किसी काम में। एक फ़ैसला किया दोस्तों, और ये बात भी तय है कि अपने जाल में तुम्हें नहीं फंसाएंगे। सोचा ये कि अपने आप को पुलिस के हवाले कर दें। क्या फ़ायदा इस तरह मारे मारे फिरने से। कुछ करते, देखते, मुकाबला करते सारे मसलों से। मगर अब सूरत बिल्कुल बदल गई है। तुम लोग ऐसा करो, मुंतशिर हो जाओ और अपने तहफ़्फ़ुज़ का बंदोबस्त कर लो। बड़ा अच्छा वक्त गुजारा हम लोगों ने और बहुत अरसे का साथ रहा। बस अपने अपने चारों रास्ते अलग कर लेते हैं। चारों दोस्त शाहजी को देख रहे थे। नूरशाह ने मुस्कुराते हुए कहा, वाह शाहजी वाह, हम तो आपको फौलाद का इंसान समझते थे और समझते हैं। फौलाद में गड़े तो नहीं पड़ते शाहजी, ये आप ज़बरदस्ती इस फौलाद में गड़ा क्यों डाल रहे हैं? अपने आप को पुलिस के हवाले क्यों करना चाहते हैं? अबे यार, तुम वही जज्बाती बातें करोगे। शाहजी, ये जज्बाती बातें नहीं, ये तो सच्चाइयाँ हैं जो अपना एक मकाम रखती हैं। आपके ख्याल में अब अपने आप को पुलिस के हवाले कर दें और हम भाग जाएं? करना है तुम्हें ये बेटा, करना है। नहीं करना शाहजी, हमें मजबूर मत करें कि हम आपकी कोई हुक्मदुली करें। पांचों चलते हैं, पुलिस के हवाले करते हैं और अपने आप को सज़ा होगी तो सारे साथ जेल में चलेंगे। कभी जेल से दिल घबराया तो जेल तोड़कर भाग लेंगे। वाह शाहजी वाह, इतना कच्चा समझा आपने हमें। देखें, कभी आपसे इनहराफ नहीं किया, इस तरह जलील ना करें। कमाल के लोग हो तुम भाई। मैं नहीं शाहजी, भला इसका क्या सवाल है कि हम आपको अकेला जाने दें या फिर जाते ही नहीं है पुलिस स्टेशन? नहीं जाना है, बस दिल कह रहा है। पांचों पुलिस हेडक्वार्टर में पेश हुए। सबसे पहली बात तो यह कि एसपी शौकत गुरीजा से मिले, और शौकत गुरीजा वही थे जो एक बार इनसे हीरा मंडी में मिल चुके थे और इनकी असल हैसियत को जानते थे। शौकत गुरीजा को भी सारी सूरत हाल मालूम थी। कहने लगे, रब नवाज शाह, अपने आप को पुलिस के हवाले करने आए हैं? हाँ एसपी साहिब, सोचा है कि कुछ दिन आपकी भी रोटियां तोड़ लें। फांसी की सज़ा तो देंगे नहीं आप हमें? एक बात मान लेंगे आप मेरी? अच्छा, अब आपकी बातें भी मानना पड़ेंगी। क्या वक्त आ गया है? शुमाले खान, फजल खान, देखो एसपी साहिब भी बात मनवा रहे हैं। कुछ भी कह लें शाहजी, जो दिल में है वो तो ज़रूर कहेंगे। कह दो भाई, कह दो, तुम भी कह दो। शाहजी अपने घर चले जाएं, अपने माँ बाप से मिल लें। कोई ऐसा जुर्म नहीं कि अल्लाह नवाज शाह ने शादी की थी आपकी वालिदा से, बाकायदा निकाह किया था और सारे ख़ानदान की बात मालूम है। आप इनकी जायज़ औलाद हैं। ओ मियाँ एसपी साहिब, मेरी बात सुन, अपने काम से काम रख। बुरा किया आपने, हो सकता है कि अंदर बहुत सी अच्छाइयाँ हों, लेकिन ये जुल्म आप अपने वालिदैन पर कर रहे हैं और आप जानते हैं कि अल्लाह ताला इस जुल्म का हिसाब आपसे ज़रूर लेगा। और यार, तूने मौलवी का पेशा इख्तियार कर लिया है क्या? वो भाई, हमें गिरफ़्तार कर, पुलिस हमारी तलाश में है। जी नहीं, पुलिस को आपकी तलाश है ही नहीं। आपके वालिद साहब ने केस ख़त्म करा दिया है। इन्हें इल्म हो गया था कि ऐसा हुआ है, चुनांचे वो लाहौर आए। सारे अहकामात वज़ीर आला की जानिब से पुलिस को दिए गए हैं। इस केस का अब नामो निशान नहीं है। क्या? शाहजी का मुँह हैरत से खुले का खुला रह गया। कहा, शाहजी, आप मुझे इस बात का मौका देते कि मैं आपके साथ आपके घर चलता। मजाक कर रहे हो एसपी साहिब? नहीं शाहजी, जिससे आपका दिल चाहे मिल लीजिए। हाँ, ये आरजू रहेगी मेरे दिल में कि अगर आप घर जाएँ तो मैं आपको लेकर जाऊँ। इस वक्त में मैंने बिल्कुल खामोशी इख्तियार की रखी थी और किसी को हवा तक नहीं लगने दी थी कि मैं आपसे मिल चुका हूँ, लेकिन अब मुझे ये मौका दीजिए। फिर इसके बाद रब नवाज शाह कई पुलिस के आला अफसरान से मिला और इसे यही इत्तला मिली कि केस ख़त्म कर दिया गया है और अब पुलिस को इसकी ज़रूरत नहीं। हेडक्वार्टर की इमारत से बाहर निकलते हुए शाहजी ने अफसोस भरे लहजे में कहा, ये खुशी मिलती थी तो काश इसके साथ ये खुशी भी मिलती कि इकराम दस्तयाब हो गया है। 2 दिन तक बिल्कुल खामोशी तारी रही। इसके बाद शाहजी ने कहा, भाई दिल चाह रहा है कि अब हीरा मंडी का रुख किया जाए। इस जगह के अलावा कहीं दिल नहीं लगेगा, पता नहीं क्यों वहाँ की आदत पड़ गई है। ठीक है शाहजी, चलते हैं, चारों साथियों ने जवाब दिया। हीरा मंडी वालों पर अजाब नाजिल हुआ था। दिलदार घोड़े ने इनका जीना हराम कर दिया था। दुकानदार फिक्रमंद थे,
کاروبار ہمیشہ کی طرح سے تھا لیکن منافع ختم ہو گیا تھا۔ اصل سے زیادہ دلدار گھوڑا لے جاتا تھا، یہی کیفیت کوٹھے والیوں کی تھی۔ اتنا دینا پڑتا تھا دلدار گھوڑے کو کہ ناک میں دم ہو گیا تھا۔ نہ دو تو مصیبت سوار، ایسی بے عزتی کرتا تھا کہ لوگ کانوں کو ہاتھ لگاتے تھے۔ اس کے علاوہ کوئی نہ کوئی لڑکی ہر رات خدمت کے لیے طلب کر لی جاتی تھی۔ اس وقت بھی نسیم بیگم کے کوٹھے کی طرف دھاڑ گئی۔ خدا خیر کرے، پھول والے نے کہا، یہ دھاڑ کہاں جا رہی ہے؟ نسیم بیگم پر حملہ ہوا ہے؟ کیوں؟ رات کو ستارہ کو بلایا تھا ڈیرے پر۔ ستارہ نے کہا جان دے دوں گی مگر دلدار گھوڑے کے پاس نہیں جائے گی۔ نسیم بیگم نے بھی بیٹی کو لاکھ آمادہ کیا لیکن وہ نہیں مانی۔ اوہو، اب کیا ہوگا؟ توبہ توبہ، کیا تقدس قائم کیا تھا شاہ جی نے۔ بڑے بے وفا نکلے وہ تو، ایسے گئے کہ پلٹ کر بھی نہ دیکھا۔ ہاں یار، صحیح معنوں میں مرد تھا، ضرور کسی نواب خاندان سے تھا، چہرے سے پتہ چلتا تھا۔ اچھی نسل کی یہی تو نشانی ہوتی ہے۔ ڈیرے سے کبھی ایسا ظلم نہیں ہوا، کسی سے ایک پیسے کا سودا لیا جاتا تو اس کو پیسے دے دیے جاتے۔ اور یہ دلدار گھوڑا، یہ لچا لفنگا حرامی کا جنا، بس چھڑک چھاپ بدماش۔ مگر شاہ جی آخر کہاں گئے؟ ابے لو، اب اتنا بھی بے خبر رہنا اچھی بات نہیں۔ سارے محلے کو معلوم ہے اور تمہیں ہے ہی نہیں خبر۔ مگر ہوا کیا تھا؟ لوگ بڑے بڑوں کے منہ پر تھوک دیا۔ وہ اپنا اکرام پڑھتا تھا نا بہت بڑے اسکول میں، ان بڑے لوگوں نے کہا کہ یہ طوائف کا لونڈا ہے، ریسوں کے اسکول میں نہیں پڑھے گا۔ شاہ جی نے کہا اگر اکرام نہیں پڑھے گا تو اسکول بھی نہیں رہے گا۔ مرد کے بچے نے اسکول پھونک دیا، جو کہا تھا وہ کر دکھایا۔ اب بعد میں کچھ بھی ہو، او یہ ہوتا ہے مردوں کا کول۔ یہ ہو گیا شروع، مٹھائی والے نے کہا اور سب ادھر دیکھنے لگے۔ نسیم جہاں کی چوٹی پکڑ کر اسے نیچے لایا گیا تھا، پیچھے اس کی جوان بیٹی تھی، وہ بھی آئی تھی۔ اس وقت ڈیرے پر دلدار گھوڑا بھی کرتے پاجامے میں ملبوس اکڑتا ہوا باہر نکلا۔ لے آؤ گھسیٹ کر چھنال کو چوک میں۔ ارے اوس تھی، او ساوتری، آجا چوک میں۔ دلدار گھوڑے نے دھاڑ کر کہا، معاف کر دو دلدار، معاف کر دو ہمیں، معاف کر دو۔ نسیم بیگم نے دونوں ہاتھ جوڑ کر سہمے ہوئے لہجے میں کہا، ہم نے بلایا تھا اس شہزادی کو، کیوں نہیں آئی؟ نادان دلدار جی، آج آ جائے گی۔ ہمارا حکم نہیں مانا گیا، آئندہ ایسا نہیں ہوگا۔ بکواس مت کر کتیا، اب یہ سڑک پر ناچے گی، اس کا غرور سب کے سامنے ٹوٹے گا۔ معاف کر دے دلدار گھوڑے، ایسا مت کر، اللہ تعالیٰ بھلا کرے۔ وہ کہتی ہے کہ خودکشی کر لے گی اگر تو نے اسے مجبور کیا۔ وہ بھی گرم خون ہے، مر جائے گی، میری بیٹی ہے دلدار، مر جائے گی، مر جائیں گے ہم، اجڑ جائیں گے ہم، معاف کر دے اسے۔ نسیم بیگم نے ہاتھ جوڑتے ہوئے کہا، ہمارے حکم کی تعمیل نہ ہو اور جو نہ کرے اس کا مر جانا ہی اچھا ہے، نچاؤ اس حرام کی پلی کو۔ دلدار گھوڑے اپنے آدمی کو اشارہ کیا، مدد کرو ہماری، ارے ہیرا منڈی والوں ہماری مدد کرو، سب کے خون سفید ہو گئے کیا؟ ارے کوئی ہے جو ہماری مدد کرے، کوئی ہے؟ اور کبھی کبھی ایسا ہی ہوتا کہ جیسے فلم انداز میں کہا جاتا ہے، لیکن فلمیں بھی تو حقیقی کہانیوں پر ہی بنتی ہیں۔ اسی وقت ایک کار ہیرا منڈی میں داخل ہوئی اور بہت سے لوگ اس پر متوجہ ہو گئے۔ پھر اس کار سے جو اترا اس نے سب کے رونگٹے کھڑے کر دیے۔ ایک آواز نکلی، ارے رب نواز شاہ! دلدار گھوڑے کے سر پر جیسے بم کا دھماکہ ہوا تھا۔ اس کے سرموں کی حالت بھی اس سے مختلف نہیں ہوئی۔ شاہ جی بڑے شان سے نیچے اترے۔ نسیم بیگم نے نعرہ لگایا، مدد شاہ جی مدد، دہائی ہے شاہ جی، ہمیں بچاؤ، دہائی ہے، دہائی ہے۔ ارے چیزما لگا رکھا ہے تو نے حرامی، مداری کی اولاد، بغیر ڈگڈگی بجائے بندر کی ناچ نچا رہا ہے۔ دلدار گھوڑے کا تو خون خشک ہو گیا تھا، ٹوٹی ہوئی ٹانگ میں درد ہونے لگا تھا۔ نہ جانے یہ مصیبت کہاں سے آ گئی تھی، سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کرے۔ بھاگ جانے کو جی چاہ رہا تھا مگر یہ بے عزتی بھی برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ آگے بڑھا اور آواز کو بمشکل سنبھال کر کہا، تم پھر آگے رب نواز، میں معلوم ہے کہ تم حکومت کے مجرم ہو۔ کتیا کے پلے، حکومت تیرے باپ کی ہے کیا؟ ابے اپنی اوقات کو بھول کر بات مت کر، پہلے یہ بتا کہ تو ہیرا منڈی میں دوبارہ گھسا کیسے؟ دیکھیے شاہ جی، عزت داروں کی طرح بیٹھ کر بات کریں، میں دوستی کا ہاتھ بڑھانے کے لیے تیار ہوں، ہم مل جل کر بھی رہ سکتے ہیں۔ ابے بھنگی کے بچے، اپنے باپ کا اصل نام یاد ہے تجھے؟ ابے تو اس سے دوستی کریں گے؟ ہم تو کتا بھی اصلی نسل کا پالتے ہیں، تو جیسے بد نسل سے دوستی کر لے؟ یہ کیا کہہ رہا ہے تو؟ کیا کہہ رہا تھا یہ نسیم بیگم؟ ہماری بیٹی کو سڑک پر نچا رہا تھا، ہمیں بے عزت کر رہا تھا، اس لیے کہ ہماری بیٹی اس کی بیگار پر نہیں گئی تھی۔ تو یہ بات ہے، لوٹ لیا اس نے، ہم سب کو لوٹ لیا ہے، آپ کے ڈیرے پر قبضہ کر کے بیٹھ گیا ہے، ہماری بیٹی کو سڑک پر نچا رہا تھا۔ ابے کتے کے بچے، تیری ٹانگ ٹھیک ہوگی کیا جو ہم نے توڑی تھی؟ چلو اب یہ کنجر کا جنا ایک ٹانگ پر خود ناچے گا اور پھر کبھی نہیں ناچے گا، کیونکہ اس ناچ کے بعد اس کی دوسری ٹانگ بھی نہیں رہے گی۔ دیکھیے شاہ جی، قانون کی جنگ لڑیے، پولیس آپ کی تلاش میں ہے، میں کہہ دے رہا ہوں،
बेमौत मारे जाओगे, फांसी लगेगी तुम्हें। सब कुछ बाद में होगा प्यारे, पहले नाच दिखाएं सबको। हाँ भाई शुमाले खां, फजल खां, नूर खां, निचाओ इस भड़वे को। चारों हवारियों ने हाथ हथियार खोल लिए। इसके बाद पहला डंडा दिलदार घोड़े की टांग पर पड़ा और वो एक टांग पर उछलने लगा। इसके साथ ही भाग जाने की फिक्र में थे। दिलदार घोड़े ने चाकू खोल लिया, शायद ये फेंक कर मारना चाहता था, लेकिन इस वक्त नूरशाह ने अपना मखसूस हथियार फेंका और चाकू उसके हाथ से निकल गया। इसके बाद चारों हवारी दिलदार घोड़े के आदमी पर टूट पड़े। दिलदार घोड़े के आदमी भी हाथ पांव खोलने लगे, मगर शाहजी की पार्टी को बहुत दिनों बाद मौका मिला था। फिर वो कुनिया घुमाई के देखने वालों के मुंह से बेसाख्ता वाह वाह निकल गई। पूरी हीरा मंडी एक जगह जमा हो गई थी। शमशीरा बेगम भी गैलरी में खड़ी कांप रही थी। इनके मुंह से निकल रहा था, जल तू जलाल तू, आई बला को टाल तू। किसे बला कह रही हो शमशीरा बेगम? हाजू ने पूछा। तेरी आंखें बटन देख नहीं रहा, वो मुआ वापस आ गया है। इन्हें बला कह रही हो तो और क्या कहूँ? पुलिस पीछे लगी हुई है, फिर ये कहाँ से आ गया? पुलिस ने इसका पहले क्या बिगाड़ लिया था शमशीरा बेगम? तुम्हें इनके आने की खुशी नहीं हुई? हाजू ने कहा। आग पड़े तुम पर हाजू, मेरी जान निकल रही है, तुम खुशी किस बात की मना रहे हो? उधर दिलदार घोड़े का फैसला हो गया। इसके साथ ही जमीन पर पड़े हुए थे और वो खुद ही जमीन पर बैठा हाँप रहा था। वो सब सहमी हुई निगाहों से शाहजी को देख रहे थे। एक टांग बच गई थी, मगर सब्र न किया हरामी, खो बैठे ना दूसरी। शाहजी, हम तुमसे लड़ना नहीं चाहते थे, हम यहाँ से चले जाएंगे। ना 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 ना, ससुराल आए कुत्ते को पिल्लो, बाप की जागीर पर आ बैठे थे, मेरे डेरे में रहने लगे थे तुम। शाहजी वो बोलो, मेरे डेरे में घुसने की तुम्हें इजाज़त कैसे मिली? शाहजी ने डपट कर कहा। शाहजी शाहजी बस, किसने इजाज़त दी थी तुम्हें पहले ये बताओ? किसी ने नहीं। तो क्या हमला किया था फौजों के साथ? अरे ये सब क्या कह रहे हैं, क्यों सताते थे तुम इन्हें? गलती होगी शाहजी, इसके बाद गलती नहीं करोगे। शाहजी ने आगे बढ़कर दिलदार घोड़े के पांव पर पांव रख दिया। दिलदार घोड़ा अजियत से चीख पड़ा था। तुम्हें अल्लाह का वास्ता शाहजी, तुम्हें अल्लाह का वास्ता, माफ़ कर दो, अरे माफ़ कर दो। वाह रे वाह सूबर वाह, तू जैसे को गुंडा कहते हैं। अबे ऐसे होते हैं गुंडे? चलो इस लड़की से माफ़ी मांगो, बहन को इसे। चलो। शाहजी ने नसीम बेगम की लड़की की तरफ इशारा करके कहा और दिलदार घोड़े के पांव पर से पांव हटा लिया। वो पलटा और इसने लड़की के पांव पकड़ लिए। माफ़ कर दे मुझे बहन, मुझे माफ़ कर दे। आसपास खड़े हुए लोगों ने कहके लगाए थे, और नसीम बेगम से भी माफ़ी मांगो, माँ का हुई ने। शाहजी ने कहा और दिलदार घोड़े ने नसीम बेगम के पांव पकड़ लिए। इसके बाद सारी हीरा मंडी से माफ़ी मांगी। लोग खुशी से दीवाने हो रहे थे। अब चल हमारा हिसाब कर, चल घर चल, देखिए क्या करता रहा है वहाँ। अरे उठो हरामखोर और अपने पैरों से चलो, वरना इनसे कहूँगा तो लाते पकड़ कर घसीट कर ले चलेंगे। लंगड़े लूलों की बारात चल रही थी। सब पीछे पीछे आ रहे थे, मगर डेरे के अंदर जाने की हिम्मत किसी को ना हुई। शाहजी अंदर चले गए तो फूल वाले ने कहा, भाई वो जो कहते हैं ना कि 24 घंटे में एक वक्त कबूलियत का ज़रूर होता है, इस वक्त जो मौला से मांगो मिल जाता है। क्या रहमत के फरिश्ते की तरह आए हैं शाहजी? मगर ख़तरा है भाई, पुलिस लगी आएगी, वो लोग छोड़ेंगे थोड़ा शाहजी को? क्या मालूम, शाहजी भी कुछ सोच कर ही वापस आए होंगे। अल्लाह रहम करे इन पर और हम पर भी। उधर शाहजी अपने साजो सामान का जायजा ले रहे थे। अबे तू तो लाहौर छोड़कर भाग गया था, वापस कैसे आ गया? बस शाहजी, शामत ही आई थी मेरी। कैसे आई थी, कहाँ से आई थी? शाहजी ने पूछा और दिलदार घोड़े ने हयात खां की पूरी कहानी सुना दी। अच्छा अच्छा, एक बात बता, ये बता कि किसी ने शमशीरा बेगम की लोडिया को तो नहीं पार कर दिया? बता सकता है कहाँ गई वो? नहीं, कसम ले लो नहीं मालूम। सुन प्यारे, हम मर्द के बच्चे हैं, ज़ुबान पर जान देने वाले, तुझे भी माफ़ कर देंगे और रकम भी अलग देंगे। बस इतना बता दे कि कोसर जहाँ कहाँ गई। खुदा की कसम शाहजी, मुझे नहीं मालूम, बस इतना पता है कि शमशीरा बेगम ने सौदा किया था इसका किसी से और वो घर छोड़कर भाग गई। शमशीरा बेगम, चलो वही बताएगी। चलो बेटा, अब ठंडे ठंडे फूट लो। दोबारा तुम या तुम्हारा कोई साथी इधर के रुक करके खड़ा हुआ तो खुदा की कसम आंखें निकाल कर हथेली पर फेंक देंगे इसकी, शाहजी ने कहा। और इसके बाद दिलदार घोड़े का हीरा मंडी से भागना भी देखने के काबिल था। हीरा मंडी में जश्न का समा था। शाहजी के आते ही काया पलट गई थी। इससे पहले दिलदार घोड़े ने थोड़े अरसे में हीरा मंडी में रहने वालों का जीना हराम कर दिया था। क्या कोठे वालियाँ, क्या दुकानदार, हर तरफ खौफ का शिकार, लुच्चे लफंगों की भरमार, सड़कों पर हंगामे। शाहजी जब तक हीरा मंडी में थे, कोई मजाल के कोई अदब आदाब के खिलाफ कुछ कर जाए, उसूल मुतय्यन कर दिए गए थे। नए नए वारिद होने वाले भी ये माहौल देखकर समझ जाते, और अगर किसी पर मस्ती तारी होती तो
पिटाई भी ज़रूर होती थी। हर एक सीना तान कर बात कर लेता था कि मियाँ होश हो हवास में हो, वरना यहाँ तो तुम्हारे लिए माकूल इंतज़ाम है। लेकिन दिलदार घोड़े को इन बातों की परवाह नहीं थी। वो तो बस अपने आप में मस्त रहता। हीरा मंडी वालों से भत्ता वसूल हो जाए, दुकानदारों से बगैर पैसों की चीज़ें, बाहर का माल अलग लाता था। लेकिन ये सारे काम यकलख्त ख़त्म हो गए। दुकानदारों ने सुख का सांस लिया, कोठे वालों ने सुकून की नींद सोना शुरू कर दिया, जिसे देखकर शाहजी के गुण गाता नजर आता था। दुकानदारों ने फैसला किया था कि शाहजी की आमद की खुशी में एक जश्न मनाया जाएगा और इसके लिए खुफिया तौर पर काम शुरू हो गया। फिर दुकानों पर रंगीन रंगीन झंडियाँ लगाई जाने लगी। दुकानदारों की अंजुमन ने फैसला किया कि शाहजी से बात करने के बाद गली में शामियाना लगाया जाए, खाने पकवाए जाए, शाहजी को दावत दी जाए और नजरें भी उतारी जाए। इस सिलसिले में दुकानदार तनहा नहीं थे, खुफिया तौर पर कोठे वालियों ने भी इस काम में हिस्सा लिया था। नसीम बेगम और इसकी बेटी ने दिल खोल कर रकम दी थी। हाँ हाँ, हम खुद शाहजी की आमद से बहुत खुश हैं। वो मरी कालिया दिलदार घोड़ा टल गया यहाँ से। कमबख्त ने धंधे तक ख़त्म कर डाले थे। शुरपा हीरा मंडी में दाखिल होने से गुरेज करने लगे थे। दूसरी बहुत सी तवाइफों ने भी बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था। चंदा जमा करने वालों का एक वक्त शमशीरा बेगम के यहाँ भी पहुंचा था। शमशीरा बेगम ने कहा, क्या बात है, कैसे आना हुआ? चंदा जमा कर रहे हैं शमशीरा बेगम। एहे, कोई लावारिस मर गया क्या? जब बोलोगी ऐसी बेतुक्के बोलोगी। पता है तुम्हें शाहजी आ गए हैं? वो तो पता है, लेकिन तुम चंदा काहे के लिए ले रहे हो? शाहजी की दावत करेंगे, जश्न मनाया जाए हीरा मंडी में। शमशीरा बेगम बहरहाल इतनी बेवकूफ़ भी नहीं थी कि झगड़ा मोल लेती हीरा मंडी में। दिल पर तो होल सवार था, रातों की नींद हराम हो गई थी कि देखो क्या होता है, लेकिन इजहार नहीं किया। खुद भी चंदे के लिए रकम दी, लेकिन इनके जाने के बाद अपने आप को कोसना पीटना शुरू कर दिया। कमबख्त मारे दफान हो गए थे हीरा मंडी से, फिर आन मरे। हे गुलाम शाह, कुछ तो पता चला होगा तुम्हें। पुलिस तलाश कर रही थी, स्कूल जला दिया था सबने मिलजुल कर, किसी को मारा भी था, खबरें मिली थी मुझे। फिर ये इस बेनत्थे बैल को आज़ादी कैसे मिल गई? हीरा मंडी पाक हो गई थी, ये नाबाकी फिर अंदर आ गई। इन कमबख्तों को देखो जश्न मना रहे हैं। गुलाम शाह अपनी ही कैफियत में था, न जाने क्या सोच रहा था। कहने लगा, शमशीरा बेगम, शेर पिंजरे से आज़ाद हो गया है, देखो क्या नतीजा निकलता है। खुदा इस शेर को मिट्टी में मिलाए। अरे इनके साथ इकराम नजर आ रहा। अपनी तो हिम्मत नहीं पड़ी इधर जाने की। धुलाई हो रही है अहाते की, नया सामान आ रहा है, लोग हैं कि 20,000 इनके कदमों में। देखो ये नई सर्कस क्या रंग दिखाए। बहरहाल शमशीरा बेगम के दिल को लगी हुई थी। हीरा मंडी में गालिबन वो अकेली खातून थी जो रब नवाज शाह की आमद से खुश नहीं थी, वरना बाकी सब तो अपनी अपनी खुशियों का इजहार कर रहे थे। उधर डेरे की दुरुस्ती हो रही थी। दिलदार घोड़ा जैसे नापाक आदमी ने पूरे डेरे को गंदा करके रख दिया था। हर तरफ शराब की बोतलें बिखरी हुई थी, अच्छी तरह धुलाई कर दी गई, लुबान की धुनी दी गई, अगरबत्तियां सुलगाई गई। नज़र न्याज करानी थी, मगर इसके लिए बड़ा वक्त दरकार था। नए सिरे से पाँव जमाकर काम शुरू करना था। अलबत्ता शाहजी के सारे साथी बात महसूस कर रहे थे कि शाहजी के अंदर वो तरोताज़गी नहीं जो इनकी फितरत का एक हिस्सा थी, और इसकी वजह से वो अच्छी तरह जानते थे, यानी इकराम की गैर मौजूदगी। इसकी गुमशुदगी पर शाहजी हमेशा यही बात कहा करते थे कि कम अज़ कम इसकी मौत की इत्तला ही मिल जाती तो अपने दिल पर सब्र का पत्थर ही रख लेते, मगर लाश तक का पता न चल सका। पता नहीं कायनात की वसतों में कहाँ गुम हो गया। फिर हिरम दुकानदारों का एक वक्त शाहजी के दरवाजे पर पहुंच गया। दस्तक दी गई। शाहजी ने इन सब की तरफ देखा तो उन्होंने 10 बस्ता अर्ज किया कि शाहजी से मिलना चाहते हैं। शाहजी ने सबको अंदर बुला लिया। फिर वो कहने लगे, शाहजी आपने देख लिया होगा कि आपकी आमद पर हमने जश्न मनाना शुरू कर दिया है। जितनी हमारी बिसात थी इसके मुताबिक दुकानें और गली सजाई है। हम चाहते हैं कि आपसे वक्त लेकर आपकी दावत की जाए और अपनी खुशियों का इजहार किया जाए। अरे नहीं, ये क्या शुरू कर दिया तुमने? बस इजहार अक़ीदत है शाहजी, आप हमारी दावत कबूल कर लें। बात असल में यह है कि हम तो आ गए, मगर हमारा जी खुश नहीं। इस मौका पर ये सब अच्छा नहीं होगा। तुम लोगों ने सब कुछ किया है, इससे बड़ी ढारस हुई दिल को। कम अज़ कम तुम लोग हमसे मोहब्बत तो करते हो, मगर इस सब के लिए हमें माफ़ कर दो। हम तुम्हारी खिदमत के लिए मौजूद हैं, किसी की कोई मुश्किल हो तो बता दो। मगर शाहजी, हम चाहते थे ना, ऐसा मत करो। असल में हम बताएं, हमारा बेटा हमारे पास नहीं, हमारा इकराम हमसे रूठ कर कहीं चला गया है। इसके लिए दुआ करो। अगर वो मिल गया तो जश्न हम हीरा मंडी में मनाएंगे। तुम्हारे जज्बात से हमें पता चल जाएगा। इससे आगे कुछ मत करो, तुम्हारी बड़ी मेहरबानी होगी। हमारी तबीयत ठीक नहीं है। सब ने एक दूसरे की शक्ल देखी। शाहजी ने जिस आजिज़ी से अल्फाज कहे थे वो मान गए और उसके बाद वापस चले गए। शाहजी फीके से अंदाज में मुस्कुराते, फिर उन्होंने कहा, भाई सीधे सच्चे दिल के लोग होते हैं। हालांकि हमें इनका दिल नहीं तोड़ना अच्छा लगा, मगर हमारा इकराम होता तो सब कुछ मान लेते। आप ठीक है ना शाहजी? बाकी तो सब ठीक हो गया है, मगर अब ये हराफा की जनी जैसी की तैसी, इससे ज़रा मालूमात हासिल करनी है।
शमशीरा बेगम, सही बात तो वही बताएगी कि कोसर जहाँ कहाँ गई। जी शाह जी, यहाँ का काम तो पूरा हो गया है। जी शाह जी, तो फिर बुलाओ इसे किसी वक्त, ज़रा इससे दो चार बातें करें। ठीक है, जब आपका हुक्म हो। अभी एक आध दिन और रुक जाओ, हम बता देंगे कब बुलाना है इसे। शाह जी ने किसी ख्याल के तहत कहा और खामोश होकर खलाओं में घूरने लगे। शमशीरा बेगम के कोठे की रौनक तो कोसर जहाँ के साथ ही चली गई थी। शबाना और गजाला तो हमेशा की निकम्मी थी, मेहनत वो भी करती थी, मगर कोसर जहाँ जैसी बात कहाँ। आवाज़ के शौकीन, गायकी के रसिया और ख़ास तौर से वो गायकी को समझते थे, अब इधर का रुख नहीं करते थे। रक्स और नगमा तो हर कोठे पर मिल जाता था, लेकिन फ़न कहीं कहीं होता है, और शमशीरा बेगम के कोठे का फ़न रुखसत हो गया था। माल दौलत की कमी नहीं थी, पूरी ज़िंदगी कमाया था और सारी ज़िंदगी बचाया था, लेकिन कोठे वालों की फितरत में दौलत की हवस रची हुई थी। जब तक माल ना बरसे जी नहीं लगता। शमशीरा बेगम को पता नहीं कोसर जहाँ का इतना दुख था या नहीं, या इस बात का कि अब पहले से दिन और रात नहीं रहे थे, अब दौलत की वो फरावानी भी नहीं होती थी। ये दुख कौन से कम थे कि रब नवाज शाह फिर हीरा मंडी में वापस आ गए। दिन रात का धड़का लगा हुआ था कि अब कुछ हुआ, अब कुछ हुआ। इनके अपने दिल में चोर था, न जाने क्या जतन किए उन्होंने शाहजी को यहाँ से भगाने के लिए। ये दूसरी बात है कि शाहजी हर कोशिश पर आड़े आ गए, हालांकि दिलदार घोड़े जैसा कमीना आदमी जो हर एक की आंखों में खटकता था, हीरा मंडी के लिए तबाही का बाइस बन गया था। लेकिन शमशीरा बेगम को इस बात की फिक्र नहीं थी। वो दिलदार घोड़े की आमद से खुश थी कि कम अज़ कम शाहजी का तो पत्ता कटा, लेकिन मुसीबत फिर नाजिल हो गई थी। बहरहाल ये बड़ी परेशानी की बात थी। उधर गुलाम शाह के बारे में भी हाजू ये ख्याल शमशीरा बेगम के दिल में डाल चुका था कि कोसर जहाँ को इसने भगाया है। बहरहाल शाहजी के आने से मज़ीद सनसनी पैदा हो गई। शमशीरा बेगम इतनी अहमक नहीं थी कि गलत बात सोचती। जो खदशा था आखिरकार सामने आ गया। शुमाली खान शमशीरा बेगम के कोठे पर पहुंचा था। दिन का वक्त था। दोपहर के बाद शमशीरा बेगम आराम करने के लिए लेट जाती थी। इस वक्त अपनी ख्वाबगाह में लेटी छत को घूर रही थी। ये तज्जिया कर रही थी कि कोसर जहाँ के जाने के बाद इनके दिल के कौन कौन से गोशे खाली हो गए हैं। अचानक ही हाजू नाजिल हुआ। ख्वाबगाह में अंधेरा था, दरवाज़ा भिड़ा हुआ था। हाजू अपने मखसूस अंदाज में धड़ से दरवाज़ा खोल कर अंदर दाखिल हुआ। अंधेरे की वजह से कमरे की चीज़ें साफ नजर आ रही थी। तो शमशीरा बेगम की मुसारी तक पहुंचा और इससे टकराकर सीधा शमशीरा बेगम के ऊपर गिर पड़ा। शमशीरा बेगम तो पहले इस भूचाल से खूबजदा हो गई थी। बुरी तरह चीखी, अरे खुदा तुझे समझे, अरे तुझ पर खुदा की मार, अरे रुक। मगर हाजू मियाँ की ब्रेकें हमेशा फेल रहती थी। अरे हाजू, क्या खुदा के घर तेरी कोई पूछ गुछ नहीं है? तो इस दुनिया से नहीं जाएगा? वो तो बात की बात है शमशीरा बेगम, मैं जाऊँगा ही नहीं जाऊँगा, लेकिन आप ज़रूर जा रही हैं। हाँ हाँ जा रही हूँ हाजू, अभी जा रही हूँ। जी तो शुमाली खान बाहर खड़े हुए हैं, आपको बुला रहे हैं। हैं? शमशीरा बेगम का सारा गुस्सा हवा हो गया। खूबसूरत लहजे में बोली, तेरा बेड़ा गर्क हाजू, क्या बदफाल मुँह से निकाल रहा है? कहाँ है शुमाली खान? बड़े कमरे में इंतज़ार कर रहे आपका, फ़ौरन आ जाइए, वरना आप जानती हैं। अरे झूठ तो ना बोल। नहीं शमशीरा बेगम, इस वक्त झूठ नहीं बोल रहा। शमशीरा बेगम हाँपती कांपती बाहर आई और फ़ौरन ही उन्होंने अपना चोला बदल लिया। अरे शुमाली खान, मैं तो तुम्हें पहचानती भी नहीं हूँ, नाम किसी का भी नहीं पता। कितना सोच रही थी कि किस वक्त मुबारकबाद देने पहुंचूं अहाते पर, अगर कम वक्त फुर्सत मिले तो आदमी अपने दिल का काम करे। अरे तुम लोग हीरा मंडी से क्या गए, झाड़ू फिर गई यहाँ पर, लुच्चे लफंगे कमीने आकर आबाद हो गए। अब जो आपकी वापसी की खबर सुनी तो सच जानो, घी के चिराग जलाए हैं मैंने। चलो इस दिलदार घोड़े जैसे शैतान से जान छूटी। बड़ा याद करते थे तो हम लोग आपको। हम क्या, पूरा मोहल्ला ही याद करता था। कुछ ऐसी मोहब्बत हो गई है आप लोगों से। शुमाली खान भी दिलचस्प निगाहों से शमशीरा बेगम को देख रहा था। बोला, शमशीरा बेगम, हमें आप लोगों के बारे में ज़्यादा मालूमात हासिल नहीं है, लेकिन खैर। अच्छा, शाहजी ने बुलाया आपको, आज शाम को 4 बजे अहाते पर पहुंच जाइए। शमशीरा बेगम को चक्कर आ गया, कहने लगी, मुझे तो खुद भी मुबारकबाद देने आना था। ये मेरी बदकिस्मती के मेरे पहुंचने से पहले ही शाहजी का बुलावा आ गया। ए भैया, क्यों बुलाया हमें? ए बुढ़िया, जुबान संभाल कर बात कर, शर्म नहीं आती किसी को भाई कहते हुए? तुम जैसों को बहन बनाया जा सकता है क्या? आइंदा अगर इस किस्म की बात की तो जुबान की खैर नहीं होगी। मेरा मतलब कि हाँ शुमाली खान, हाँ ठीक है, मैं पहुंच जाऊंगी, मैं 4 बजे पहुंच जाऊंगी। शमशीरा बेगम बदहवास हो गई थी। 4 बजे आ जाना, कहीं ऐसा ना हो कि हम लोगों को आना पड़े। नहीं नहीं, मैं आ जाऊंगी। शुमाली खान झटके से मुड़ा और बाहर निकल गया। शमशीरा बेगम धड़ से वहीं पर बैठ गई। वो फटी फटी आंखों से दरवाजे की तरफ देख रही थी। बहुत देर तक वो अपने एहसासात में घिरी रही। शाहजी का तलब करना बेमकसद नहीं था और शुमाली खान के तेवर बताते थे कि कोई बड़ी बात है। जाना तो था ही। बहरहाल तेज़ खातून थी, मिठाई का डिब्बा मंगवाया, हार मंगवाया, इसके बाद तैयारियां करने लगी।
ठीक 4 बजे वो बिल्कुल तने तनहा शाहजी के अहाते की जानिब चल पड़ी। 4 बजे का वक्त क्या दिया था, शाहजी के इनके इस्तकबाल के लिए तैयार थे। शमशीरा बेगम हाँपती काँपती शाहजी के अहाते में पहुंच गई। हाजो गुलाम शाह को हज़ारों कोसले दे रही थी। ऐसे गायब हुए थे कि नामो निशान तक न मिलता था। ऐसा लगता था जैसे इस साजिश में बराबर के शरीक हों। देख लूंगी, एक एक को देख लूंगी। रास्ते बल जल तू जलाल तू पड़ती हुई आई थी। दरवाजे पर दस्तक दी तो फजल खान ने दरवाज़ा खोल दिया। आइए। बाहरी सामने बरामदे में शाहजी अपने मखसूस अंदाज में बैठे हुए थे। मुड़े पर कमर टिकाई हुई थी, हुक्का सामने रखा था, तंबाकू खुशबू फजा में उड़ रही थी। अजीब सी निगाहों से शमशीरा बेगम को देखा और शमशीरा बेगम हाँपती कांपती आगे बढ़ी। चेहरे पर खुशी का तासुर पैदा किया, मगर इस तासुर में सच्चाई नजर न आती थी। मिठाई का डब्बा हाथ में था, इसे खोल ले शाहजी की तरफ बढ़ाती हुई बोली, खुशी के फूल लाई हूँ शाहजी, इन्हें कबूल फरमाइए। शुमाले खान, नूरशा वगैरह हंस पड़े थे। शाहजी ने गुर्राई आवाज़ में कहा, खोपड़ी आउट होगी क्या? मिठाई का डब्बा हमारे गले में डालोगी? ये तो वाकई सठिया गई। असल में 60 वर्ष से ऊपर की निकल गई हूँ शाहजी। ये फूल लाई हूँ आपके लिए। रहने दे, हम फूल नहीं पहनते शाहजी। शमशीरा बेगम, बहुत ज़्यादा वक्त ना है हमारे पास और ना ही हम तुम्हें इसके लिए मजबूर करेंगे। सिर्फ 2 लफ्ज़ों में बताओ, कोसर जहाँ कहाँ है? शमशीरा बेगम लर्ज गई। चल हमारा सोचती रही। आंखों में आंसू आ गए, बदन कांपने लगा, होंठ लरजने लगे। फिर आहिस्ता से बोली, हमें क्या मालूम। फिर आहिस्ता से बोली, हमें क्या मालूम। हम तो खुद बर्बाद हो गए, कोठा उजड़ गया। जब से वो गई है सचमुच बीमार रहने लगी हूँ। देख लीजिए क्या चेहरा देख कर गए थे और क्या हो गया। खुदा कोसर जहाँ की हिफाजत करे। रूट कर चली गई। इसके चले जाने से बेचैन हूँ, परेशान हूँ। हमेशा कहती थी अम्मा, जब से इकराम गया है जी नहीं लगता। कुछ खबर भी नहीं मिली इसकी। मैंने लाख समझाया कि बिटिया शाहजी की हिफाजत में है, जहाँ भी होगा हिफाजत से होगा। इंतज़ार करती रही और जब उकता गई तो हम में से किसी को पूछे बताए बगैर चुपके से एक रात निकल गई। मैंने कुएं में बांस डलवा दिए, कहाँ कहाँ तलाश न किया शाहजी मैंने, लेकिन ऐसा लगता है इसे ज़मीन खा गई या आसमान निकल गया। आपको नहीं मालूम, मैं भी आखिर माँ हूँ। कुछ भी तो है, जना तो इसे है मैंने अपने पेट से। मोहब्बत तो होती ही है। सोचे मेरा भी खाना पीना हराम है, ना नींद आती है रातों को और ना दिन में चैन मिलता है। पता नहीं मेरी बच्ची कहाँ गई। हाय मेरे मौला। शमशीरा बेगम ने रोना शुरू किया। होशो हवास संभाल, इतने जूते लगवाऊंगा तेरे सर पर के भेजा नाक के रास्ते बाहर आ जाएगा। या ये अदाकारी करने के लिए नहीं बुलाया गया। मैं पूछता हूँ कहाँ गई वो? शमशीरा बेगम के आंसू में जैसे ब्रेक लग गया। बड़ी बड़ी निगाहों से देखती रही, बोली, हम पर यकीन करें शाहजी, हम तो खुद ही मजलूम हैं। खुदा गवाह है, अल्लाह को मानकर कहते हैं। दादा साहिब की कसम खाते कि हमें नहीं मालूम वो कहाँ गई। बस खामोशी से बाहर निकल गई। अब जो चाहे कसम ले ले मुझसे और जैसे चाहे तस्दीक कर ले। मुझे साबित हो जाओ जूते क्या गोली मार दे मुझे। हंटर मार मार कर जान निकाल ले मेरी। खुदा की कसम मुझे बिल्कुल नहीं मालूम कि वो कहाँ चली गई। मुझे बताकर नहीं गई। बस तस्नीम को कंधे से लगाया और चुपचाप बाहर निकल गई। थोड़ा बहुत साजो सामान भी ले गई, मगर सब कुछ तो इसी का था। मुझे नहीं मालूम वो कहाँ है। कोई पता नहीं चल सका। जाने की वजह क्या थी? वही शाहजी जो आपको बता। एक बात शमशीरा बेगम, अगर कोई और बात मालूम हुई तो खाल खिंचवा लूँगा तेरे बदन से। आपकी गुलाम शाहजी, जो दिल चाहे करेंगे। अगर आपको कुछ पता चल जाए, हाँ मैं तो खुद सब्र कर लूँगी, बाकी सब कुछ उजड़ जाए मुझे इसकी परवाह नहीं। ठीक है, दफ़ा हो जाओ यहाँ से। एक बात याद रखना, इसके बारे में अगर कोई भी इत्तला मिले तो फ़ौरन मुझे खबर दोगी। लीजिए, आप तो पा ही गए हैं। बस आया थी मैं आपके बगैर। खुदा करे इसका कहीं से पता चल जाए मुझे या आपको। मैं तो खुद यही चाहती हूँ कि वापस कोठे पर आ जाए। जाओ इसे बाहर का रास्ता दिखाओ, शाहजी ने कहा और शमशीरा बेगम जल्दी से उठ खड़ी हुई। फूलों के हारों मिठाई के डिब्बे की तरफ देखा। वे शाहजी की तरफ सवाले निगाहों से तो शाहजी ने किसी कदर नरम लहजे में कहा, तुम्हारा शुक्र शमशीरा बेगम, ये ले जाओ, हम इन्हें कबूल नहीं कर सकते। शमशीरा बेगम को कुछ और कहने की हिम्मत न पड़ी। दोनों चीज़ें उठाई और बाहर निकल गई। शाहजी खामोशी से इन्हें जाते देखते रहे। जब वो चली गई तो शाहजी ने कहा, इस बूढ़े के साथ 2 आदमी और रहते हैं, इन दोनों को बुला कर लाओ। इनके हुक्म पर फजल खान बाहर निकल गया। गुलाम शाह और हाजू को तलाश किया, दोनों मिल गए और थोड़ी देर के बाद दोनों शाहजी के भेजे हुए आदमी का शिकार हो गए। बुलाया तुम्हें शाहजी ने? गुलाम शाह ने सहमी हुई निगाहों से शाहजी के आदमी को देखा और हाजी इत्मीनान दिलाने वाले अंदाज में कहा, अब तो जो कुछ होना है वो हो ही जाएगा। चुनाचे वो खामोशी से शाहजी के अहाते की जानिब चल पड़े। कोसर जहाँ सब कुछ छोड़कर आई थी, दिल में दराड़ ही दराड़ थे। वो सोचती रहती थी कि आखिर वो ज़हनी तौर पर तवाइफ क्यों ना हुई। शबानुल गज़ाला तो कोठे पर बहुत खुश हैं। शमशीरा बेगम की लाडली हैं, हर तरह की आसानी ने हासिल है। मैंने ही मोहब्बत का रोग दिल को लगा लिया।
وہ ظالم مجھے دیوانہ بنا کر چھوڑ گیا اور یہ دیوانگی اکرام نے مکمل کر دی۔ تسنیم کو لیے گھوم رہی ہوں، دیکھو تقدیر کا اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، لیکن اونٹ کی تو کوئی کل ہوتی ہی سیدھی نہیں۔ چنانچہ نیا کھیل شروع ہوا۔ حیدر پہلوان واقعی اس کے لیے فرشتہ ثابت ہوا تھا۔ 15 دن میں ایک بار لدا پھدا آتا، ضرورت کا ہر سامان گھر لاتا، اس کے سر پر ہاتھ رکھتا، تسنیم کی پیشانی چومتا اور چلا جاتا۔ اس وقت بھی اسے 15-16 دن ہو گئے تھے اور کوثر جہاں کے اندازے کے مطابق اسے بانا ہی تھا۔ دروازے پر دستک کو کوثر جہاں نے دروازہ کھول دیا۔ دروازے کے باہر ایک عالیشان کار کھڑی ہوئی تھی۔ دروازے پر ایک شاندار شخصیت کا مالک شخص دیکھنے سے بڑا آدمی معلوم ہوتا تھا۔ کوثر جہاں ایک دم سہم گئی۔ بیٹے کوثر جہاں آپ ہی کا نام ہے؟ اس شخص نے ابتدا ہی ایسے لفظ سے کی جو تسلی دلاتا تھا۔ کسی کو بیٹی کہنا بڑی بات ہوتی ہے۔ کوثر جہاں نے کہا، جی میرا ہی نام ہے بیٹی، میں اندر آنا چاہتا ہوں۔ جی مگر آپ کون؟ خیر بخش حضوری ہے میرا نام، نواب شاہ سے آیا ہوں۔ اس سے کیا کام ہے جناب؟ دروازے میں کھڑے ہو کر بات کرنا اچھا نہیں لگتا، میں تم سے صرف چند منٹ لوں گا، زیادہ نہیں۔ آئیے، کوثر جہاں نے بادل نخواستہ کہا اور وہ شخص سین میں داخل ہو گیا۔ پھر بولا، بس یہیں تک ٹھیک ہے بیٹا، ایک بری خبر لایا ہوں آپ کے لیے، مگر کیا کروں مجبوری ہے، بتانا تو ہے آپ کو۔ بری خبر؟ حیدر پہلوان میرا بڑا ہی وفادار تھا۔ پچھلے دنوں الیکشن ہوئے، اس الیکشن میں وہ میرے لیے کام کر رہا تھا، میرے مخالفوں نے اسے گولی مار کر ہلاک کر دیا۔ اب وہ اس دنیا میں نہیں بیٹا۔ مرتبہ مجھے تمہارے بارے میں بتا گیا تھا اور کہا تھا کہ اس کی ایک بہن یہاں رہتی ہے، پتہ معلوم کرتا یہاں تک آیا ہوں۔ حیدر پہلوان نے جو کچھ میرے لیے کیا ہے، اس کا تقاضا ہے کہ اس کی بہن کی زندگی پر کفالت کروں۔ بیٹا ایک بچی ہے تمہاری، تسنیم نام ہے اس کا، حیدر پہلوان نے مرتبہ یہی بتایا تھا، اور تمہارا نام کوثر جہاں ہے۔ میں تمہیں اپنے ساتھ لے جاؤں گا، یہاں رہنا مختوش ہے، اور اب تمہارا کوئی سہارا بھی نہیں۔ یہ بات حیدر نے مجھے بتا دی تھی۔ کوثر جہاں پر غموں کے پہاڑ ٹوٹ پڑے تھے۔ کتنا اچھا انسان، کتنا اچھا انسان دنیا سے چلا گیا۔ ایک بار پھر وہ ہمدردیوں سے محروم ہو گئی۔ فیصلہ کرنا تھا۔ یہ تفصیلات خیر بخش نے بتائی تھی، ان سے اندازہ ہوتا تھا کہ وہ جو کچھ کہہ رہا ہے ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ کوثر جہاں کو تھوڑا بہت چہروں کا اندازہ تھا۔ یہ شخص ایک نیک آدمی معلوم ہوتا تھا۔ اس نے روتے ہوئے ان کے ساتھ جانے پر آمادگی کا اظہار کر دیا۔ بیٹا میری حویلی میں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے تمہیں ضرورت کی ہر چیز مل جائے گی۔ بچی کو بھی اسکول میں داخل کرا دیا جائے گا، تم ساری زندگی وہاں آرام سے گزار سکتی ہو۔ حیدر پہلوان کے نام 5 لاکھ 10 لاکھ رکھے ہیں میں نے، وہ تمہارے نام منتقل ہو جائیں گے۔ بچی کے مستقبل کے لیے محفوظ رکھنا، باقی سب اللہ کی مرضی ہے۔ اس کے کپڑے لے لو اور اپنے 2-4 جوڑی کپڑے لے لو، سب انتظام ہو جائے گا، باقی یہیں چھوڑ دو، کسی چیز کی ضرورت نہیں ہمیں۔ میں اپنے ہر کارے سے کہہ دوں گا بعد میں اس مکان کے بارے میں معلومات حاصل کر کے اس کا تیا پانچا کر دے گا، مگر تمہارا یہاں رکنا مناسب نہیں ہے۔ کوثر جہاں ایک بار پھر اجڑ گئی تھی۔ نواب شاہ میں عظیم الشان حویلی میں اسے مہمان خانے میں رہنے کی جگہ مل گئی۔ اس حویلی میں بے شمار کوارٹر ملازمین کے لیے تھے، تھوڑی سی جگہ مہمانوں کے لیے بھی تھی۔ ایک الگ 2 کمروں اور سین والا گھر اسے دے دیا گیا۔ خیر بخش حضوری نواب شاہ کے بڑے لوگوں میں سے تھے اور حیدر پہلوان کو انہوں نے بہت عرصے سے اپنے ساتھ رکھا ہوا تھا۔ الیکشن کی مہم میں حیدر خان کام آ گیا تھا، مرتے وہ کوثر جہاں کے بارے میں تفصیل بتا گیا تھا۔ خیر بخش حضوری الیکشن جیت گئے، لیکن حیدر پہلوان کو نہیں بھولے اور انہوں نے اس کی خواہش کے مطابق کوثر جہاں کو اپنی حفاظت میں لے لیا۔ بہرحال یہ اچھے لوگوں کی نشانی ہوتی ہے اور وہ واقعی ایک اچھے انسان تھے۔ بہرحال یہ سلسلہ چلتا رہا، لیکن ایک دن ایک صاحب نے کوثر جہاں کو دیکھ لیا۔ یہ ریاض الدین تھے۔ خیر بخش حضوری کے فرشتوں کو بھی نہیں معلوم تھا کہ کوثر جہاں وہی طوائف ہے جس کے چکر میں ان کا بیٹا مراد بخش حضوری پڑ گیا تھا اور جس کے انہوں نے بڑے پاپڑ بیلے تھے۔ بعد میں انہوں نے یہ بات بھی پتہ چل گئی تھی کہ خود کوثر جہاں نے مراد بخش کو وہاں سے ہٹا دیا تھا اور مراد بخش مشکل تمام اپنے آپ کو کوثر جہاں سے دور کرنے میں کامیاب ہوا تھا۔ ریاض نے کوثر جہاں کو دیکھا اور اس کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا۔ اس کے بعد وہ سیدھا خیر بخش حضوری کے پاس پہنچ گیا تھا۔ کہو ریاض الدین خیر ہے؟ خیریت نہیں ہے جناب، خیریت نہیں ہے سائیں، ایک بہت بڑا دھوکہ ہو گیا۔ کیا وہ بھائی ہمیشہ ایسی خبریں سنایا کرتے ہو؟ سائیں آپ جس لڑکی کو یہاں لائے ہیں جانتے ہیں وہ کون ہے؟ کیا مطلب؟ تمہیں پتہ ہے کون ہے وہ؟ سائیں پہلے نہیں پتا تھا لیکن اب پتہ چل گیا۔ کون ہے؟ کیا پتہ چل گیا؟ سائیں ہیرا منڈی کی طوائف ہے وہ، وہی لڑکی جس کے چکر میں سائیں مراد بخش پڑ گئے تھے۔ سائیں کیا لے آئے آپ اپنے گھر میں؟ آگ بجھی نہیں، بس یوں کہیے کہ آگ کی چنگاری دبا دی گئی تھی۔ ریاض الدین کیا کہہ رہے ہو تم؟ سچ کہہ رہے ہیں، وہ تو خدا کا شکر ہے کہ سائیں مراد بخش اس وقت یورپ کے دورے پر گئے ہوئے ہیں۔ سائیں ان کے آنے سے پہلے کچھ کر لیجئے ورنہ اب مشکل میں پڑ جائیں گے۔ یار تم نے تو میرے ہاتھ پاؤں پھلا دیے، مگر حیدر پہلوان نے اپنی بہن بتایا تھا، ہم کیا کہیں، لڑکی تو بہت اچھی ہے،
میرا خیر میں اس سے بات کرتا ہوں۔ خیر بخش حضوری کوثر جہاں کے پاس پہنچ گئے۔ کوثر جہاں پرادب انداز میں کھڑی ہو گئی تھی۔ خیر بخش حضوری نے گہری نگاہوں سے اس کا جائزہ لیا۔ بے پناہ خوبصورت تھی، ایک عجیب سی کشش، ایک عجیب سا انداز تھا اس کا۔ بڑا تعجب ہوا انہیں کہ طوائفوں کے چہرے پر بھی اس قدر نرمی، اتنا وقار ہو سکتا ہے۔ ایک لمحے کے لیے تو وہ الجھ گئے تھے، لیکن بہرحال اصلیت کا سامنا تو کرنا تھا۔ کہنے لگے، بیٹھ جاؤ بیٹی، میں تمہیں پورے خلوص اور محبت کے ساتھ بیٹی کہہ رہا ہوں، بیٹھ جاؤ۔ تسنیم سو رہی تھی۔ کوثر جہاں خیر بخش کے اشارے پر بیٹھ گئی۔ بیٹی، ہر رشتے کی ایک حیثیت ہوتی ہے۔ مرحوم حیدر پہلوان میرے لیے کام کرتے ہوئے موت کا شکار ہو گیا۔ میں اس کی یاد کبھی دل سے نہیں مٹا سکتا۔ اس نے تمہارا نام لیا تھا میرے سامنے، میرا فرض تھا کہ میں مرحوم کی آرزو پوری کروں، لیکن بیٹی دل پر ایک الگ ہی اثر ہوا۔ مجھے یوں لگا کہ جیسے میں نے ایک بہت ہی اچھا کام کیا ہو۔ بیٹا دیکھو، تمہارے بارے میں مجھے تفصیلات معلوم ہوئی ہیں، کچھ خدا کرے غلط ہوں، اور یہ بھی سن لو کہ تم جو کہو گی میں اسے ہی سچ مانوں گا، چاہے دنیا ہزاروں ثبوت میرے سامنے لے آئے۔ بیٹا تمہارے بارے میں مجھے بتایا گیا ہے کہ جی ہاں، میں ایک طوائف سادی ہوں، لاہور کی ہیرا منڈی میں پیدا ہوئی، وہیں پلی بڑھی، وہیں زندگی گزاری، یہ سچ ہے۔ خیر بخش حضوری کے چہرے پر عجیب سے تاثرات پھیل گئے۔ کچھ لمبے خاموش رہنے کے بعد انہوں نے کہا، وہاں سے نکلی کیسے؟ حیدر پہلوان تک کیسے پہنچی؟ کہانی تو بہت لمبی ہے، مختصر سناتی ہوں۔ ہر جگہ کا اپنا ایک ماحول ہوتا ہے، تھوڑی بہت تعلیم بھی حاصل کی ہے میں نے۔ میری ماں شمشیرہ بیگم روایتی قسم کی طوائف ہے، دولت دولت اور دولت، یہی ان کی زندگی کا مقصد ہے۔ ہم 3 بہنیں ہیں، 2 بہنیں تو اس ماحول میں پوری طرح مگن ہیں، انہیں کوئی فکر نہیں، مزے سے کھاتی پیتی اور رہتی ہیں۔ جناب عالی، میری زندگی میں ایک انقلاب آیا۔ یہ انقلاب ایک شریف زادی کی دین تھی جو بیٹے کی شکل میں مجھے ملی، مگر میں اس شریف زادی کو بھول نہ سکی، کیونکہ ذہنی طور پر میں صرف عورت تھی، طوائف نہیں۔ جناب عالی، ہم لوگوں کے ساتھ بڑے بڑے المیے ہوتے ہیں، کبھی کبھی ہم ذہنی طور پر وہ نہیں ہوتے جو بنا دیے جاتے ہیں۔ شاید میں بھی ذہنی طور پر وہ نہیں تھی جو بنا دی گئی۔ آپ بالکل ٹھیک کہتے ہیں، ایک طوائف زادی کسی شریف کے گھر میں رہے گی تو اس شریف کے گھر میں بھی تعفن پیدا ہوگا، مجھے اندازہ ہے۔ جناب عالی، میں آگے کی کہانی سناتی ہوں آپ کو۔ میرا بیٹا بڑا ہو گیا، 14-15 سال کا تھا۔ اس نے مجھ سے ایک ہی مطالبہ کیا، وہ یہ کہ میں کوٹھا چھوڑ دوں، ہیرا منڈی چھوڑ دوں۔ اس نے مجھ سے کہا کہ وہ جیسے ہی اپنے پیروں پر کھڑا ہو جائے گا مجھے اپنے ساتھ لے جائے گا، مگر اس نے مجھ سے وعدہ لیا کہ میں اس وقت تک اپنے آپ کو غلاظت میں ملوث نہ کروں۔ میں نے اس سے وعدہ کر لیا، مگر وہ میری ماں مجھ سے تعاون نہ کر سکی، میرے سودے کرتی رہی، جہاں تک ہو سکا میں نے ٹالتی رہی، لیکن مجھے احساس ہوا کہ میں اپنی ماں کا مقابلہ نہ کر سکوں گی، تو میں نے بیٹی کو کندھے سے لگایا اور گھر چھوڑ دیا۔ بھٹکتی رہی، کہیں سے کہیں پہنچ گئی، یہاں تک کہ حیدرآباد اسٹیشن پر اتر گئی۔ وہ مجھے بڑے تلخ تجربات کا سامنا کرنا پڑا۔ مندر کا پجاری، مسجد کا مولوی وہ نہ نکلے جو انہیں ہونا چاہیے تھا۔ حیدر پہلوان جو ایک گنڈے کی شکل میں سامنے آیا تھا، اس نے مجھے بہن کہہ کر بہن کا رشتہ نبھا دیا۔ جناب عالی، وہ میرا بھائی بن گیا۔ اس نے اپنی وہ جھونپڑی چھوڑ دی اور مجھے اس گھر میں لے گیا۔ لیکن تقدیر بھی تو کوئی چیز ہوتی ہے، اگر تقدیر ایسی نہ ہوتی تو جناب عالی ہم کسی اچھے گھرانے میں نہ پیدا ہو گئے ہوتے۔ میرا باپ ریلوے کا قلی ہوتا، ہم لوگ غربت میں زندگی بسر کرتے، میں کوئلہ چن کر زندگی گزارتی، طوائف نہ ہوتی۔ لیکن تقدیر کو آپ کو کیا کہیں گے، بس اسی طرح آپ تک پہنچ گئی۔ لیکن آپ یقین کریں، میں خود اس جنت کو داغدار نہیں کرنا چاہتی۔ آپ بے شک مجھے یہاں سے لے آئیں، لیکن مجھے اطمینان نہیں۔ میں آپ سے ہاتھ جوڑ کر کہتی ہوں، بس اتنا انتظام کر دیجئے کہ میں یہاں سے کہیں اور چلی جاؤں۔ دیکھتے ہیں زندگی کیا کیا رنگ دکھاتی ہے۔ آپ ذرا بھی پریشان نہ ہوں، ایک دن بھی میں یہاں رہنا نہیں چاہتی۔ خیر بخش حضوری سکتے کے عالم میں بیٹھے اس کی باتیں سن رہے تھے، دیر تک سوچ میں ڈوبے رہے، پھر ایک دم مسکرا پڑے۔ ایک بات بتاؤ، کل تک تم مجھے چچا کہتی تھی، تو آج یہ جناب علی کیسے ہو گیا؟ اس وقت تک مجھے آپ نہیں جانتے تھے۔ بد نصیب لوگ کسی سے رشتہ قائم کرتے ہیں تو دھتکار دیے جاتے ہیں۔ ہمارا صرف ایک ہی رشتہ ہوتا ہے، عورت طوائف۔ بیٹی، میں اب بھی تمہیں پورے خلوص سے بیٹی کہہ رہا ہوں، تم صرف عورت ہو۔ طوائف تو صرف ایک ذہن کو کہتے ہیں، ایک علاقے کو کہتے ہیں جہاں عورت صرف عورت ہوتی ہے اور وہاں صرف عورت ہے۔ میں تمہاری ایک ایک بات پر یقین کرتا ہوں، تم پاک صاف اور ہر لحاظ سے میرے لیے قابل احترام ہو۔ بہرحال تم بالکل ٹھیک کہہ رہی ہو۔ میں تمہارے بارے میں ایک بندوبست کرنا چاہتا ہوں، کیا تم لاہور میں رہنا پسند کرو گی؟ میں نے عرض کیا نا کہ میں وہاں سے نکلی ہوں تو صرف اس لیے کہ شمشیرہ بیگم کا کوٹھا چھوڑ دوں۔ اگر اس وقت لاہور میں ہی میرے لیے کوئی جگہ ہوتی تو ظاہر ہے اتنا لمبا چکر نہ کاٹتی۔ میری ایک بہت عالیشان کوٹھی ہے لاہور میں، تم چاہو تو اسے میں تمہارے نام کر دوں گا، عزت و احترام سے وہیں پر رہو گی۔
کاش آپ مجھے ایک چھوٹا سا گھر دے دیتے. میں یہ الفاظ اس لیے کہہ رہی ہوں کہ آپ نے بار بار میرے بھائی کا تذکرہ کیا ہے. اگر اس کی خدمت کچھ ایسی ہے جس کا آپ کو کوئی صلہ ملا ہے تو میرے ایک چھوٹا سا گھر مہیا کر دے. میں کسی چھوٹے سے گھر میں بھی زندگی گزار لوں گی. خیر یہ کوئی ایسی بات نہیں. میں انتظام کے دیتا ہوں تمہیں. کوئی اعتراض تو نہیں؟ نہیں جناب، کوثر جہاں نے جواب دیا. اللہ نواز شاہ کو تفصیلی رپورٹیں حاصل ہو رہی تھی. بیٹے کے سر سے پولیس کا عذاب تو ہٹا چکے تھے. اب یہ سوچ رہے تھے کہ کیا کرنا چاہیے. پتہ نہیں کہاں ہے. اگر میں اسے پا بھی لوں گا تو مجھے حاصل نہیں ہو سکتا. جان تو اس کے مزاج کو بھی میں. کیا کروں کیا نہ کروں. ماسٹر شیر علی ساتھ تھے. خود بھی اپنے طور پر کوئی بات نہیں کہہ سکتے تھے. رب نواز ان کا احترام بہت کرتا تھا. اس احترام میں اس نے یہ کیا تھا کہ دربار سے بھاگ گیا تھا. اس کے بعد ہیرا منڈی چھوڑ دی تھی. لیکن وہ یہ نہیں کہہ سکتے تھے کہ رب نواز شاہ ان کی بات مان ہی لے گا. چنانچہ وہ بھی کوئی دعویٰ نہیں کر رہے تھے اس بارے میں. بہرحال اللہ نواز شاہ کی کیفیت کا انہیں بخوبی اندازہ تھا. یہ مرد آہن ان دنوں جس قدر نڈھال رہتا تھا، ماسٹر شیر علی کو اس کا اندازہ تھا. اکثر تنہائیوں میں اللہ نواز کو روتے ہوئے بھی دیکھا تھا. ان کے دکھ کو جانتے تھے. اس وقت بھی اللہ نواز نے کہا، جمعرات آج ماسٹر صاحب کیا خیال ہے مزار پر چلے پڑیں گے؟ وہاں بیٹھ کر کچھ سکون ملے گا. میرے منہ کی بات چھین لی آپ نے ملک صاحب. آئیے چلتے ہیں.